व्यूअर्स आप देख रहे हैं HK लीगल टीवी। आपका होस्ट और दोस्त हामिद खान यूसुफ सही आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम QSO के प्रिजम्पशंस के बारे में बात करेंगे। QSO 1984 में 12 प्रिजम्पशंस की बात की गई है, जिनमें से आर्टिकल 90 से 98 और 100, 129 ये आर्टिकल्स प्रिजम्पशंस की बात करते हैं। इसमें देखा जाए तो अगर हम PLD 2013 पेशावर 5 के हवाले से बात करें तो आर्टिकल्स 90 से 95 तक ऑब्लिगेटरी प्रिजम्पशंस हैं और 98, 96, 97, 98, 100, 101, 2, 3 करके हम 129 भी इसमें आर्टिकल शामिल कर लें तो ये परमिसिव हैं। अब हम बात करते हैं एक एक करके इसका ब्रीफली। व्यूअर्स, मेरे लेक्चर सिनॉप्सिस ऑफ द नोट्स होते हैं, नोट फरमाते जाइए। तो प्रिजम्पशन होता क्या है? किसी चीज़ को प्रिज्यूम कर लेना, कयास कर लेना कि ये दुरुस्त है या नहीं है, तो इसको प्रिजम्पशन कहते हैं। डिटेल्स आपको मेरे ब्लॉग पर मिल सकती हैं, कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। तो हम देखते हैं कि आर्टिकल 90 क्या कहता है। आर्टिकल 90 जो प्रिजम्पशन रेस करता है वो कुछ शल प्रिज्यूम है और मे प्रिज्यूम है। इन दो प्रिजम्पशंस में वही इस्तेमाल हुआ है। तो इस पर मेरा लेक्चर पहले ही अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको ये लेक्चर समझ आ सके। 90 से 98 तक और 100 से 129 तक और फिर 90 से 95 तक ये मैं आपको बता चुका हूँ और PLD का हवाला भी दे दिया। अब 90 कहता है शल प्रिज्यूम, कोर्ट शल प्रिज्यूम क्या किसी सर्टिफाइड कॉपी के बारे में, एडमिजिबिलिटी जिसकी लीगली हो, लॉज को एडमिजिबल परसीव करता हूँ, और इशूड बाय किसी ऐसे अथोराइज्ड ऑफिसर जो गवर्नमेंट का, कोर्ट का, किसी डिपार्टमेंट का हो, वो जारी करे तो उसको कोर्ट शैल प्रिज्यूम दैट इट इज़ करेक्ट अनलेस प्रूव्ड कंट्रेरी। शैल प्रिज्यूम के साथ अनलेस प्रूव्ड कंट्रेरी ज़रूर लगाइएगा। ये नहीं है कि शैल प्रिज्यूम के वो फाइनलिटी हासिल हो गई। इसके बाद 91 है, तो एज टू डॉक्यूमेंट का प्रिजम्पशन है। इसमें भी शैल प्रिज्यूम है और इसमें क्या है, ये एक रिकॉर्ड के बारे में है, रिकॉर्ड ऑफ एविडेंस है। किसी ने कोई रिकॉर्ड कराई है एविडेंस तो उसके बारे में है, उसके पार्ट ऑफ एविडेंस का है जो किसी जगह दी गई है जुडिशल प्रोसीडिंग में या बिफोर द ऑफिसर ऑथराइज्ड टू टेक एविडेंस, तो उसको भी प्रिजम्पशन के बारे में शल प्रिज्यूम है, कोर्ट शल प्रिज्यूम अनलेस प्रूव्ड कंट्रेरी। तो उसमें ये पॉइंट्स हैं, सब हेडिंग्स हैं, बताता जा रहा हूँ। तो एनी स्टेटमेंट है किसी की भी, इसकी कन्फेशन ऑफ एक्यूज्ड PC में आता है और जिसमें इसको साइन किया गया हो जज या मैजिस्ट्रेट ने, तो वो भी शल प्रिज्यूम में 91 में आ जाएगा। अब 92 आर्टिकल जो है जेन्युइननेस ऑफ डॉक्यूमेंट के बारे में, इसमें भी कोर्ट शल प्रिज्यूम अनलेस प्रूव्ड कंट्रेरी। तो डॉक्यूमेंट एज पर लॉ लिखी गई हो, तहरीर हो या बनाई गई हो, टू बी केप्ट बाय एनी पर्सन एज पर लॉ, किसी ऐसे शख्स ने अपने पास रखी हो जो कानून के तहत रखने का मजाज है। ये सब हेडिंग्स हैं। केप्ट सब्सटेंशली इन द फॉर्म ऑफ लॉ, जो फॉर्मेट लॉ ने प्रोसाइब किया गया है बुनियादी तौर पर उसी के मुताबिक। नेक्स्ट पॉइंट सब पॉइंट है, तो प्रोड्यूस्ड फ्रॉम प्रॉपर कस्टडी। ये नहीं है कि एक डॉक्यूमेंट तैयार तो LDA ने किया है या किसी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने किया है और पाया जो वो लेस्को या वापडा के, ऐसा नहीं होता।
پراپر کسٹڈی میں وہ جس کے پاس اس ڈاکومنٹ کو لیگلی ہونا چاہیے، دیٹ مینس پراپر کسٹڈی۔ نیکسٹ اس کا آرٹیکل آ جاتا ہے 93۔ یہ میپس اور پلانس کے بارے میں ہے جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس نے تیار کیے ہوتے ہیں گورنمنٹ کی ہدایات پر اور گورنمنٹ کے اس کے طریقہ کار کے مطابق، تو ان کو بھی شل پریزیوم کیا جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں ہم 94 میں کہ سرٹیفائڈ کاپیز آف فارن جوڈیشل ریکارڈس، فارن کورٹس کے جوڈیشل ریکارڈ بھی وہ ہمارے اس میں بھی شل پریزیوم کی بات تو نہیں ہوتی، 96 سے شروع ہو جاتا ہے۔ یہ پرمیسیو پریزمپشنس میں آتے ہیں 96 سے 98 تک۔ اب تک اوبلیگیٹری کی بات کرتے رہے ہیں۔ یہ مے اور مے ناٹ پریزیوم ہے، مے اور مے ناٹ پریزیوم میں آ جاتے ہیں 96 سے 98 تک۔ جو جوڈیشل ریکارڈ کی ہیں وہ جوڈیشل ریکارڈ وہ جوڈیشل کورٹس کسی دوسرے ملک کی، فارن کنٹری کی، جن کو پاکستان کی گورنمنٹ نے ریکگنائز کیا ہے، تو وہ ان کی سرٹیفائڈ کاپیز کو بھی مانا جائے گا جب وہ ہائی کمیشن یا ان کے ایمبیسی کے تھرو سرٹیفائی ہو کر آئیں گی۔ مے اور مے ناٹ پریزیوم اس میں سے ہمیں رکھیے گا، کورٹ مے اور مے ناٹ پریزیوم۔ 97 میں بکس اور میپس ہیں، چارٹس ہیں جو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس نے یا گورنمنٹ کے لاء کے مطابق تیار کی گئی ہیں۔ لاء بکس ہیں، میپس ہیں مختلف جگہ کے، پاکستان کا میپ ہے، پروونشل میپس ہیں، ڈسٹرکٹ میپس ہیں، تو اسی طرح چارٹس ہیں جو اس کی باؤنڈریز کو شو کرتے ہیں، ان کو بھی مے اور مے ناٹ پریزیوم کی بات ہے۔ پھر 98 آرٹیکل ہے ٹیلیگرافک میسج۔ ٹیلیگرافک میسج کو کورٹ پریزیوم کرے گی مے پریزیوم اور مے ناٹ پریزیوم کہ یہ صحیح دیا گیا ہے، اور جب تک کہ پرووڈ کنٹریری نہ ہو جائے۔ آرٹیکل 100 کہتا ہے ڈاکومنٹ 30 ایئرز اولڈ ہے تو اس کو بھی درست مانا جائے گا، پریزمپشن کورٹ دے سکتی ہے اس میں مے اور مے ناٹ پریزیوم۔ تو اس میں لیکن پراپر کسٹڈی سے آئے، ایز پر لاء لکھی گئی ہو، یہ اس کی شرائط ہیں۔ اگر وہ پراپر کسٹڈی سے نہیں آتی، اوریجنل نہیں ہے، اور تو پھر اس کو پریزمپشن حاصل نہیں ہوگا، وہ پریزمپشن ختم ہو جائے گا۔ تو پراپر کسٹڈی کیا ہے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ جس کے پاس لیگلی اسے ہونا چاہیے اس کی کسٹڈی سے نکلے، اور 30 ایئر اولڈ ہونا بھی ثابت کرنا ضروری ہے، لیگل فارمیٹ میں ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ گم ہوئی ہے تو اس کا گمشدگی کا ثبوت ضروری ہے۔ اب آرٹیکل 101 ہے سرٹیفائڈ کاپیز آف 30 ایئرز اولڈ ڈاکومنٹ۔ اب جو اوپر نے بیان کیا ہے 100 آرٹیکل کے تحت، تو اس کی سرٹیفائڈ کاپی کی کیا حیثیت ہوگی؟ سرٹیفائڈ کاپی کے بارے میں یہ ہے کہ وہ اصل سے بنائی گئی ہو، میڈ فرام اوریجنل، کمپیئرڈ ود دی اوریجنل، اور جو اصل بنانے والا ہے اسے پیش بھی کیا جا سکتا ہے کورٹ میں، ورنہ کورٹ مے اور مے ناٹ پریزیوم میں چلی جائے گی۔ اب آ جاتا ہے آرٹیکل 29، مے پریزیوم ایگزسٹنس آف سرٹن فیکٹس۔ کورٹ کسی حقائق، فیکٹ کی ڈیفینیشن پہلے لیکچر اپلوڈ کر چکا ہوں، ضرور دیکھیے گا، ڈسکرپشن میں لنک دے رہا ہوں، تو اس میں بھی کورٹ دیکھ سکتی ہے مے پریزیوم آف ایگزسٹنس آف سرٹن فیکٹس، کسی حقیقت کی، کسی فیکٹ کی موجودگی کے بارے میں کورٹ پریزیوم کر سکتی ہے کہ ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، لیکن ایویڈنس کے راستے ان تمام پریزمپشنس پہ کھلے ہیں، اور یہ ہمارے پریزمپشنس کا چیپٹر ہے جو تمام ہوا۔ تو ناظرین، اگر لیکچر پسند آیا تو سبسکرائب کیجیے چینل تاکہ آپ کو بر وقت نیا لیکچر مل سکے۔ اللہ حافظ۔